पहली आया करीमा है जिसमें अल्लाह इरशाद फरमा रहा है कि तुम नेकी को किस तरह पा सकते हो। ये एक किस्म का नुस्खा, एक किस्म का हल, एक किस्म का सलूशन, एक किस्म की राह बताई जा रही है इंसान को और दिखाया जा रहा है। ज़ाहिरी ये तो तवील आयत है, उसका एक टुकड़ा है कि तुम नेकी किस तरह पा सकते हो। कुरान की आयतों पर जब इंसान गौर करे तो एक एक लफ्ज़ अरबी में तो अहमियत इतनी है कि तफसीर लिखना भी कुरान की आसान नहीं है। अब तक तो तफसीरें लिखी जा रही हैं, लोग मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ रुख से कुरान मजीद को समझने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो किताब है कि जिसमें कायनात में जो कुछ है वो सब इस किताब में मौजूद है। और अरबी ज़बान खुद इतनी वसअत रखती है कि दुनिया की कोई ज़बान ऐसी नहीं है कि जिसमें इतनी वसअत पाई जाती हो कि जो हर मानी को अपने अंदर समेटे हुए हो, अलावा अरबी ज़बान। बल्कि दुनिया की जितनी ज़बानें बनी है, अगर आप उसमें गौर करेंगे तो जब ज़बानें बनी, और ज़बान तो इंसान ने अपने लिए एतबार से थोड़े बहुत अल्फाज खाने पीने की बातों को मुंतकिल करने के लिए जब इंसान ने तरक्की की, जब इंसान सिविलाइज्ड हुआ तो उसने बना लिया, लेकिन बाद में उसने दूसरी ज़बान से अल्फाज को लिया अपने अंदर। और जो फरमा रहे हैं ठीक है, आना जाना खाना पीना ये सब अल्फाज इंसान को ज़रूरत पड़ी जब जंगल से निकला या जब इंसान सिविलाइज्ड हुआ, तरक्की किया, उसने एक दूसरे से मिला, उसने कपड़ा पहनना सीखा, बातें करना सीखी, तो इंसान ने ज़बान भी बना ली, उसकी ज़बान अच्छी से अच्छी होती चली गई और अदब बनता चला गया और बनता चला जा रहा है। लेकिन जितने ज़रूरत के अल्फाज थे उसने उतने अल्फाज बना लिए। लेकिन बहुत सी चीज़ें तो ऐसी हैं जिनका कभी इंसान को नाम भी नहीं मालूम। जब इंसान उसकी मुनासिबत को देखता है या जब उसकी मुनासिबत पर गौर करता है तो उस मुनासिबत से उसका कुछ न कुछ नाम रख देता है। तो जो कि आप उसका कुछ न कुछ नाम रख देता है। इंग्लिश में भी आप देखते हो, हमने अगर इंसान ने कोई नया जानवर देखा, समंदर से कोई नया जानवर पता लगाया ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट ने, और जब वो नया जानवर उसको पता लगा तो उसे मालूम नहीं है कि वो नया जानवर क्या है, तो उसने अगर उसके बदन पर सितारों के निशान देखे तो उसका कुछ ऐसे सितारे से मिलता जुलता कोई नाम दे दिया। आप देखते हो कि म्यूजियम में पढ़ते हो तो ये फला चीज़ है ना, ये फला सांप है, ये स्टार फिश है। ये स्टार फिश क्या मतलब है, स्टार उसमें कहाँ से आ गया? अब इंसान ने उसकी मुनासिबत से उसका नाम रखा। या कोई ऐसी चीज इंसान ने खुद बनाई, जब उसने उसे तैयार कर लिया, जैसे मशीन बनाता है इंसान मशीन की तरक्की के अंदर, तो अब उसका भी जानवर की मुनासिबत से कोई ना कोई नाम रख देता है। जैसे कार है, उसका नाम डॉल्फिन। अब क्यों रखा उसने डॉल्फिन? उसकी मुनासिबत से चूक गई, वो भी एक चलने वाली चीज है, हमने भी उसका नाम रखा। ऐसी कितनी चीजें आप जाके देखेंगे अगर किताबों में, तारीख में, म्यूजियम में, तो इंसान जब बनाता है मुनासिबत से नाम उसका रख लेता है और उसी मुनासिबत से अल्फाज फिर बढ़ते चले जाते। अब कुछ अल्फाज अरबी ज़बान में भी अंग्रेजी ज़बान के आ गए, लेकिन वो कोई अल्फाज बुनियादी अल्फाज नहीं आए। मसलन अगर अंग्रेजी ज़बान वालों ने टेलीविज़न ईजाद किया तो उसका नाम किसी मुनासिबत से, उसकी मशीन की या उसकी ईजाद की मुनासिबत से उसका नाम टेलीविज़न रख दिया। अब ये नई ईजाद थी, अब जब अरबों ने इसका नाम सुना तो उन्होंने उसको उसी अल्फाज के ऊपर, चूंकि उसके पास टे नहीं होती तो उन्होंने टे रख दिया, टेलीविज़न कहने लगे, वही रख दिया। कितने ऐसे ज़बान के लोग होते हैं कि जो दूसरी ज़बान में जब उस अल्फाज को, जब दूसरी ज़बान से वो अल्फाज लाते हैं तो इसे गवारा नहीं करते कि वो दूसरी ज़बान के अल्फाज को लें। जैसे फारसी वाले होते हैं, वो अपने कल्चर में इतने पक्के होते हैं, उसमें हम नया लफ्ज़ बनाए, नशर इरशाद पे वो लफ्ज़ सदा और सिवा इस्तेमाल करें, कोई एक उसकी मुनासिबत से वो अपना कोई नाम बना लेते हैं। जबकि से मेरा नज़रिया ये है कि अब चूँकि इस दुनिया के अंदर जितनी ईजादात है वो अंग्रेज़ी से वाबस्ता है, इसलिए बेहतर यही है हर ज़बान के लिए कि नए अल्फाज न बनाए जाए, इसलिए कि वो लफ्ज़ कोई उस ज़बान का कल्चर नहीं है। अब जो चीज़ ईजाद हुई हो तो सबको इस्तेमाल ही करनी, इसलिए अननेसेसरी अल्फाज बनाने से कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि अल्फाज बनाने से बेहतर ये है कि जो उसके मानी है वो बनाए। और जो कर रहे अल्फाज बनाने से बेहतर ये है कि अब किसी लफ्ज़ को अगर अमेरिका में कुछ ईजाद हो गई या कुछ अगर फ्रांस में ईजाद हो गई, और ईजाद होने के बाद हम ये सोचा अपनी ज़बान से उसको बना लिया, हमारी ज़बान को उसको लफ्ज़ दिया जाए, तो उससे बेहतर ये है कि हम वो चीज़ खुद बनाएं। अगर वो चीज़ बनती रही, यहाँ बन गई, तो उसको एक लफ्ज़ दे दिया कि उस कल्चर का लफ्ज़ नहीं होता, वो तो उसमें किसी मुनासिबत है ना। जैसे हमने हवाई जहाज़ का, हवाई जहाज़ का मतलब भाई जहेज़ के माने सामान के होते हैं, जहेज़ के माने सामान के होते हैं, जहेज़िया सामान को कहते हैं। जो औरत को जहेज़ दिया जाता है वो जहेज़ मानी, अरबी में जहेज़ माने सामान। कुरान की आयत है सूरह यूसुफ, फलम्मा जहज़हम बिजहाज़,
पूरी सूरह यूसुफ में सामान का तस्करा है, तो जहाज का लफ्ज, जहाज माने सामान, उसी से कह। देखिए अजीब है, लखनऊ वाले होंगे तो फिर उसके बाद जहेज के नहीं छोड़ देंगे, इसलिए कि उसी से जहेज से उससे तजहीज बना, जो आप तजहीज तकवीन कहते हैं। यह तजहीज का मतलब उसका सामान मुहैया करना, जो दफन और कफन का सामान, उसी जहेज से तजहीज बना है अरबी जबान में। इसलिए अरबी जबान में तो 50, 60, 100 से एक साथ होते तो कर रहे हैं ना। उसी से जहाज उसे कहा जाता था जो सामान लेके समंदर में जाती थी कश्ती, उसको जब वो जरा बड़ी हो गई तो उसको जहाज कहने लगे, क्योंकि वो सामान लेके जाती थी इसलिए उसको जहाज कहने लगे लोग। और वो जहाज कहने लगे इसलिए कश्ती सामान लेके जाती थी, सामान की बिना पर। मुसाफिर तो जाते नहीं थे पहले, अब जब उसने मुसाफिर चलने लगे, बहरहाल अंग्रेजी छा गई तो शिप और ये और वो कहने लगे। अब जब आसमान में एक चीज सामान लेके जाएगी, आदमी को लेके जाने लगी, वही भारी चीज, तो उसको कहने लगे हवाई जहाज, यानी हवा में चलने वाला जहाज, है ना। या ऐसे आप एरोप्लेन कहते हैं ना, तो किसी न किसी मुनासिबत से कहना, एयर की मुनासिबत से, है ना। तो यानी किसी न किसी मुनासिबत से उसका नाम रखा जाता है, तो वो नाम अलग है, तो वो नाम तो फिर आ ही जाएंगे, वो आदमी भी उसे अपना लेगी। लेकिन आम तौर से जो दुनिया में बुनियादी चीजें हैं, जो मादा है और उसकी जितनी कैफियत होती है दुनिया किसी जबान में वैसे अल्फाज नहीं है जो अरबी जबान है। तो जब इतनी बड़ी जबान है तो कुरान मजीद अक्सर या अहले बैत के दर पर या कुरान में बात एक लफ्ज में हल होती है। हमें परेशान होने की जरूरत नहीं है इसके अंदर कि हम परेशान हैं तो कुरान का महीना है। जैसा मैंने मुहर्रम में पढ़ा था, या अक्सर दोहराता रहता हूँ, पढ़ा नहीं था उसको, कि लोग साइंस या मजहब की जब बात आती है तो हमारे अहले मजहब कभी कभी कुछ एहसास कमतरी महसूस करके अलग अलग दलाइल देना शुरू कर देते हैं, ताकि ये मालूम हो जाए कि मजहब भी साइंस के मुकाबले में कोई पीछे नहीं है, जबकि कोई इसका दोनों का कोई तकाबुल हो ही नहीं सकता। जहाँ जब कोई मौजू बनता है, जब कोई टॉपिक बनता है, तब उस पर लिखा जाता है। अगर कोई बेसिकली कोई टॉपिक ना बन सके तो लिखने से फायदा क्या। तो मजहब और साइंस कोई टॉपिक ही नहीं, इसलिए इसके ऊपर बोलना भी बेकार है, इस पर लिखना भी बेकार है। इसलिए कि मजहब पूरी कायनात को मुहित है और कायनात का एक जुज है साइंस। मजहब पूरी कायनात को मुहित है। अब इसमें यह बात होती है कि चूंकि आदमी जब तरक्की कर लेता है ना, लखनऊ और उर्दू जबान में कहा जाता है कि जब गर्दन टिकने लगती है, जब बच्चा बड़ा होता है, ज्यादा बोलता है, तो कहते हैं अब तुम्हारी गर्दन टिकने लगी। ये एक मुहावरा है, यानी अब तुम कुछ गर्दन टिकने लगी तो बहुत बोलने लगे। तो जब इंसान की गर्दन टिकने लगती है तो फिर वो खुदा का मुकाबला करना शुरू कर देता है। ये नहीं सोचता कि अल्लाह, तो अब ये बात होती है कि यहाँ पर मसला यह आता है कि क्या इंसान को अल्लाह ने इतना बुलंद बनाया है कि वो इतना आगे बढ़ सके। इतना बुलंद बनाया कहां से कहां, तभी दुनिया बहुत पीछे भी तो कहां से कहां जाएगी। हमारे जमाने में, आपके जमाने में, मेरी तो उम्र ही क्या है खैर, और बेटों के आपके जमाने में, पोतों के जमाने में अगर यहाँ का जोर नहीं होता दुनिया कहां से कहां जाएगी। जोर होगा तो खैर बहुत आगे जाएगी, वो अलग मसला है। तवज्जो कर रहे हैं ना आप मेरी बात के ऊपर, दुनिया कहां से कहां जाएगी। तो आप देखो, मैंने वही पढ़ा था कि कुरान ने एक लफ्ज में जब पूरे के पूरा मसला हल कर दिया है, एक लफ्ज में, कि अल्लाह जब अपनी अजमत, अपनी किबरियाई, अपने नबी, अपने रसूल की अजमत के लिए कुरान को उतार रहा है, तो अल्लाह को यह कहना चाहिए था कि तुम कुछ भी कर लो, सब हमारे कब्जे में है। आदमी समझता हाँ भाई सब तो अल्लाह का है, हमारे तो कोई हैसियत नहीं है। इसलिए कि सब सारे फरिश्ते तो हैं, अगर एक फरिश्ता उसका आ गया है ना तो सब के सब खत्म। रोजी का फरिश्ता आए, खाने का फरिश्ता आए, पीने का, सारे फरिश्ते दुआ कबूल कर, नमाज लेने आए, सब कुछ नमाज लेने आ जाए, नमाजी को लेने ना आए कोई फरिश्ता। सलावत भी क्या तो फरमा रहे ना आप मेरी बात के ऊपर, कि मैं आपको कहां तक लेके आ रहा हूं धीरे धीरे, ताकि आप समझें कि इंसान की अजमत क्या है, इंसान को अल्लाह ने कितना बड़ा बनाया है। तो अल्लाह कहता अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह अकबर कहते हैं आप। अल्लाह कहता तुम्हारी कोई हकीकत नहीं, तुम जितने बड़े हो जाओ तुम क्या कर सकते हो अल्लाह के मुकाबले में। तुम चांद पर क्या, तुम चांद के ऊपर शहर बना लो, मुल्क बना लो पूरा, सितारों के ऊपर चले जाओ और मरीख पर चलो, तुम्हारा कोई मुकाबला नहीं कर सकते। अल्लाह बंदों से मुकाबला नहीं करता। अल्लाह अल्लाह है, बंदा बंदा है। इसलिए अल्लाह अकबर का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। उलमा ने ये कहा कि सबसे बड़ा तर्जुमा किया जाता है, मगर सबसे बड़ा का मतलब ये नहीं है कि लोगों के मुकाबले में बड़ा है, बल्कि उसकी किबरियाई मुतलक है। वो किसी छोटे के मुकाबले में बड़ा नहीं है, बल्कि वो बड़ा है जिसने बड़ों को पैदा किया है। ये नहीं कि छोटे के मुकाबले में बड़ा है। इसको कहा जाता है किबरियाई मुतलक है उसके लिए। इसलिए किबरियाई
ہمارے لیے منع ہے، یعنی ہم کو متکبر نہیں کہا جاتا، اس کا لقب یا متکبر ہے، تو اس کو اس بات کا حق ہے کہ وہ اپنے کو بڑا سمجھے. اور جو فرما رہے اس اللہ کی عظمت، کیونکہ اللہ کا مہینہ ہے نا، اور ہمارے اوپر اگر زیادہ ذکر علی کرو تو ایک الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا ذکر نہیں کرتے، ہے نا. تو خیر یہ تو ابھی انشاءاللہ جب وہ تاریخیں آئیں گی تو وہ باتیں آپ کے سامنے آئیں گی کہ نہ جانے کیسے ایسے لوگوں میں جب ذکر علی ہوتا ہے تو ان کو اللہ کا ذکر نظر نہیں آتا ہے کہ نہیں. کہ جس کی پیدائشی کی بات ہوتی ہے تو اللہ کا گھر شروع ہوتا ہے، جس کی شہادت کی بات ہوتی ہے تو اللہ کے گھر کا تذکرہ آتا ہے، اس کے بعد کہتے ہیں کہ علی کا ذکر ہوتا ہے تو اللہ کا ذکر نہیں آتا. تو خیر یہ بات الگ ہے. جہاں تک قرآن نے ایک لفظ میں حل کر دیا پورے کے پورا مسئلہ. یہ نہیں کہا کہ ہم نے جو پیدا کیا، چاند، ستارے، زمین، آسمان، درخت، جو کچھ بھی کائنات میں ہم نے پیدا کیا ہے، اللہ نے کہیں یہ نہیں کہا ہے یہ سب ہمارا ہے، تم کیا کر سکتے ہو؟ تم زمین تھوڑی بنا سکتے ہو، تم آسمان تھوڑی بنا سکتے ہو، تم سورج تھوڑی بنا سکتے ہو، تم چاند تھوڑی بنا سکتے ہو، چاند پہ جا سکتے ہو، بنا نہیں سکتے. اللہ یہ تھوڑی کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے پیدا ہم نے سب کیا ہے، لیکن پیدا کرنے کے بعد کنٹرول ہمارے ہاں، ہم نے اپنے ہاتھ میں نہیں رکھا ہے. سخر لکم جمع حاضر کا صیغہ ہے، جمع حاضر کا صیغہ ہے، سب کے سب جمع ہو جائے ایک واحد، یعنی سب کو. سخر لکم، سخر کے معنی ہوتے ہیں کنٹرول کرنا. جیسے آپ گاڑی کے اسٹیئرنگ پر رہتے ہیں نا، یعنی آپ نے اسے تسخیر کر لیا، آپ نے تعبیر کر لیا. یا گھوڑے کو آپ نے سلا لیا، آپ کا ہو گیا. جانور کو آپ نے یہاں گھوڑے کی مثال دیر میں سمجھ میں آئے گی، کتے کی مثال دینا چاہیے یہاں کے اوپر، زیادہ نظر کے سامنے آتا ہے. صلوات محمد علیہ محمد، ہے نا. اس کو سلا لیا، اپنا کر لیا. جب صدور سے کہا تھا اپنے تابع مسخر کر لیا، کنٹرول. یعنی تو اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ایک لفظ میں سب مسئلہ ہے. سخر لکم ما فی السماوات والارض، زمین اور یہ بھی نہیں کہا کہ زمین کی چیزیں، آسمان اور زمین میں جو بھی ہم نے پیدا کیا ہے اس سب کا کنٹرول تمہارے ہاتھ میں دے دیا ہے. تو اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، اس کے پاس تو ہے ہی ہے. کہا تم اپنی بلندی کو سوچو کہ آسمان اور زمین کو کنٹرول کرنا تمہارا کام ہے. تو اس کا مطلب کہ اسلام نے شل نہیں کیا، اسی لیے اسلام میں رہبانیت منع ہے. یعنی اسلام نے جمود نہیں پیدا کیا، اسلام نے حرکت پیدا کی ہے. اس وقت جب آسمان پر جانے کا تصور بھی نہیں تھا، قرآن کہہ رہا تھا تمہارے تابع ہے جو زمین میں ہے اور جو آسمان میں ہے. تو اس وقت چاہے سوچے نہ سوچے لوگ، آج تو سوچ سکتے ہیں. تو یہ ہے قرآن کا مسئلہ ہے کہ لفظ قرآن کا عجیب اہمیت رکھتا ہے کہ قرآن یوں حل کر دیتا ہے کہ آدمی ایک آدمی پیغمبر کے پاس آیا اور آنے کے بعد یہ کہنے لگا قرآن میں 3 لفظ ایسے استعمال ہوئے ہیں جو آپ نے فصیح و بلیغ استعمال کیا جو ہمارے عرب میں نہیں استعمال ہوتا. اچھا کون سا لفظ؟ تو پیغمبر بڈھا تھا، ضعیف، بہت پرانا عربی، یہ لفظ تمہارے کیا نہیں استعمال ہوتا آپ نے؟ تو پیغمبر کے پاس جو بات کہنے لگے کون سے، کہنے ایک حریم کا لفظ ایسا ہے جس کے معنی بہت ضعیف کے ہوتے ہیں، بہت بڈھا، جسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے عام عوام کی زبان میں کھوسٹ بڈھا بھی. کہنے لگے یہ لفظ قرآن میں تو نہیں آپ نے استعمال کیا، لیکن ہمارے عرب میں نہیں استعمال ہوتا، ہم عرب نہیں استعمال کرتے. اور آپ نے دوسرا لفظ غزوہ کا لفظ استعمال کیا ہے جس کے معنی مذاق کرنے کے ہوتے ہیں، دل لگی کرنا، مذاق کرنا. یہ لفظ ہمارے عرب میں ہم لوگ نہیں بولتے، نہیں استعمال ہوا. توجہ فرما رہے ہیں، نہیں استعمال ہوا. یا یہ 2 لفظ تھے، تیسرا ذرا مجھے نہیں یاد آ رہا ہے، چونکہ ادھر کتابیں میں ہی نہیں دیکھ نہیں پاتا اور دوسری طرف کا رجحان ہے تو میں اس کو وہاں سے چھوڑ دیتا ہوں، لیکن اپنی طرف سے نہیں داخل کرتا کوئی بات. اس لیے کہ اقرار الجہل نصف العلم، ہمارے یہ کہا جہل کا اقرار خود آدھا علم ہوتا ہے. ایک مرتبہ جب پیغمبر نے اسے دیکھا، ضعیف آدمی تھا، پیغمبر نے دیکھی جب آدمی غصے میں ہوتا ہے، جذبات میں ہوتا ہے، تب صحیح الفاظ اور صحیح بات اس کے دل سے نکلتی ہے، اس لیے کہ بناوٹ کنارے ہو جاتی ہے نا. خوشی اور غصے کے وقت انسان پہچانا جاتا ہے وہ کیا، تب تو بناوٹ نہیں ہو پاتی. پیغمبر نے کہا تو کھڑا ہو جا، وہ کھڑا ہو گیا. پیغمبر نے کہا تو بیٹھ جا، وہ بیٹھ گیا. پھر پیغمبر نے نہیں تھوڑی دیر کے لیے پھر کھڑا ہو جا، پھر کھڑا ہو گیا. جب اس نے پیغمبر نے 3 مرتبہ اور 4 مرتبہ اس کو اٹھایا بٹھایا تو بگڑ کے کہنے لگا کہ انا رجل الحریم تتخذنی حضوا، میں ایک بڈھا آدمی ہوں، آپ مجھ سے مذاق کرتے ہیں. پیغمبر نے کہا اگر عرب نہیں استعمال کرے تو نے یہ لفظ کیوں دونوں استعمال کر لیا؟ صلوات بھیجا محمد. اب یہ الگ بات ہے کہ اگر شریف بچہ ہوتا ہے تو بغیر اٹھک بیٹھک کرے سمجھ جاتا ہے، اگر نہیں ہوتا ہے تو اس کو اٹھانا بٹھانا پڑتا ہے. صلوات بھیجا محمد. تو یہ قرآن ہے، اس کی عظمت ہے کہ لفظ اس کا بہت مفسر قرآن ہونے کا دعویٰ لوگ کہتے ہیں. مفسر قرآن ہونا اتنا آسان بات تھوڑی ہے. اس لیے مجھے ایک لفظ بڑا پسند ہے، چاہے میں اگر اہل سنت کی بات بھی اگر اچھی ہے تو تاریخ تو ہمارے یہاں کی جاتی ہے. مولا نے فرمایا حکمت
मुनाफिक से मिले तो ले लो, इसलिए कि मोमिन की खोई हुई दौलत थी जो फिर वापस आ रही है। तफहीमुल कुरान का लफ्ज़ मुझे पसंद आया कि कुरान को समझो। मौदूदी साहब ने तफसीर कुरान नाम नहीं रखा बल्कि तफहीमुल कुरान नाम रखा, यानी फहम कुरान की आदत पड़े पहले, तभी तो हम फहम की मंजिल में। नाम अच्छा रखा, किसी की भी कोई चीज़ उसकी तारीफ हम करते हैं। तफसीर कुरान नहीं, तफहीमुल कुरान यानी कुरान को फहम पैदा करो, समझो। खैर तफसीर भी लफ्ज़ अच्छा है, हमारी क्या बहुत सी लिखी गई तफसीरें। अब उसमें कुरान मजीद में अजीब व गरीब, इसमें एक एक लफ्ज़, एक एक आयत, एक एक बात इतनी खूबसूरत, इतनी हसीन है कि जिस वक्त अरब में उतरा, आप गौर कीजिए कि अरब फसाद और बलागत पर जिन्हें नाश था सबके सब, जो अपने को दूसरों को अजम, यानी अमेरिका हो, एशिया हो, यूरोप हो, और कोई जो भी है, नॉन अजम के माने होते हैं नॉन अरब। अरबी और अजमी आप सुनते हैं ना, अरब और अजम, अजम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। अजम के माने में होते हैं गूंगा, जो बोल नहीं पाता पैदाइशी तौर से, यानी वो ये कहते थे अरब कि हम अहले ज़बान है, अगर लैंग्वेज है तो हमारे पास, उसके अलावा दुनिया के लोग गूंगे हैं, उनके पास कोई लैंग्वेज नहीं है। इतना उन्हें नाज था और इतना बोला कि अजम पड़ गया, हत्ता कि वो अब नाम पड़ गया। इसीलिए आप नमाज शब के बाद, जो सुबह के नमाज शब में नाफिले के बाद की जो दुआ, जिसको कहा गया है कि इस तरह लेट के पढ़ो कि जैसे कब्र में मैयत रखी जाती है, तलकीन पढ़ने से पढ़े, इस तरह लेट की जो मग़फ़िरत की दुआ पढ़ने की छोटी सी दुआ है, उसमें यही है कि आऊज़ु बिल्लाहि मिन फ़सक़तिल अरब वल अजम, परवरदिगार हम अरब और अजम दोनों के फासिकों से पनाह मांगते हैं सुबह के वक्त दुआ करने के लिए। उसमें तो तवज्जो क्या, ये लफ्ज़ बाकायदा बन गया, उसमें कुरान उतरा होगा तो क्या उसकी अहमियत रही होगी और क्या आज़मत रही होगी। सिर्फ कुरान पढ़ने की चीज़ नहीं, पढ़ने की भी चीज़, उसकी एक गहराई पर गौर कीजिए। तो खैर बात तो ये कुरानी पर हुई, तभी चल रही है, उसमें मैंने जो आयत पढ़ी थी वो रही गई, लेकिन ज़्यादा इसकी तशरीह नहीं करूँगा। आप सलावत भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, ताकि कुरान का महीना आपको समझ में आए कि कुरान क्या चीज़ है। और ऐसे ही था कुरान। बहुत तवज्जो के आखिरी फकरा कह रहा हूँ, चूँकि बात जब तक फ़ज़ाइल के ऊपर आके न टूटे फिर वो मजलिस नहीं बन पाती, सब कुछ हो जाएगा। अगर फ़ज़ाइल पर बात आके ख़त्म ना हो तो वो कुछ हो जाए, मजलिस नहीं हो सकती। इसलिए कि मजलिस वही है कि जो अहले बैत के जिक्र पर आके टूटे, या अहले बैत के दुश्मन की बुराई पर आके टूटे, तब जाके वो मजलिस होती है और उसमें मसाइल पढ़ा जाए। अब गौर कीजिए कि इतनी बड़ी चीज़ थी कि किसी तरीके से इसको दुश्मनी के बावजूद लोग छोड़ नहीं सके। आखिर कुरान को इस्तेमाल करना पड़ा। कुरान का इस्तेमाल हुआ है बाकायदा इस्लाम की मुखालिफत में। पहली बुनियाद थी ना, हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए अल्लाह की किताब काफी। आज भी आप सऊदी अरब में चले जाए, कितना कुरान बढ़ता है। आप मस्जिद नबवी में गए है ना, कई मील के एरिया में है मस्जिद नबवी, है ना। अगर आप स्क्वायर में पूरी जमीन को आप जोड़े, कितनी बड़ी है, कई लाख का मजमा होता है मस्जिद हराम जिसमें काबा है। लेकिन एक कुरान आपको दूसरी जगह का नहीं मिलेगा कहीं, सिर्फ सऊदी अरब का छपा हुआ कुरान, दूसरा अंदर रख भी नहीं सकते हैं। लाखों कुरान आ रहा है, लाखों कुरान रखे जा रहे हैं। एयरपोर्ट पे आप आइए तो एक कुरान भी है, लाखों कुरान बैठ रहे हैं, लेकिन ना उसमें तर्जुमा मिलेगा, ना आपको उसमें तफसीर मिलेगी, ना आपको उसको माने मिलेंगे, ना हकीकत मिलेंगे। बस कुरान पढ़ते रहो और जो चाहो करो। लेकिन कोई उनसे ये नहीं कहता कि ये कुरान बांटने से करोड़ों अरबों खरबों रियाल के कुरान छपते हैं। बाकायदा एयरपोर्ट पर आइए, 20 लाख हाजी जाते हैं, 20 लाख को मुफ्त दिया जाता है। और जो इंसान की फितरत है कि जो चीज़ मुफ्त मिलती है तो अगर एक दी जाए तो दूसरी जरूर लेगा। तो अब कितना कुरान हो गया जो बट रहा है, उसके बाद भी कितने कुरान समझने वाले निकले। लेकिन कोई उनसे ये नहीं कहता कि इस कुरान पढ़वाने से क्या फायदा, कुछ मानी और मतलब पे गौर करो। लेकिन जब अपने मौला का जिक्र करते हैं तो हर आदमी ये कहता है जिक्र अली से क्या फायदा, कुछ काम की बात भी कीजिए। तो समझो है, तो कुरान मजीद को इस्तेमाल किया गया, ये अलग मौजू है पूरी तारीख के अंदर कि कुरान मजीद को इस्लाम की मुखालिफत में इस्तेमाल किया गया। कुरान है तो हमारे पास है, कुरान की तफसीरें हैं तो हमारे पास है, कुरान की अजमत है तो हमारे पास है। कोई आके देखे कि हमारे पास कितनी कुरान मजीद की तफसीरें लिखी गई हैं, कितने कुरान मजीद हमारे यहाँ छपे और क्या कुरान मजीद की अजमत और अहमियत हमारे क्या है। इसलिए कुरान बगैर अहले बैत की किसी को नहीं मिल सकता कि इसकी अजमत और इसी लोगों के पास अगर कोई ऐसे ही कुरान के मानने वाले थे तो जब मसला आता था तो कुरान से हल कर लेते, अली के पास आने की क्या जरूरत थी। और अली कुरान से ही कहा मसला हल करते थे। अली तो ये कहते थे कि अगर इंजील वाला आएगा तो उसे इंजील से जवाब दूंगा, ज़बूर वाला आएगा तो ज़बूर से जवाब दूंगा, तौरात वाला आएगा तो तौरात से जवाब दूंगा, कुरान वाला आएगा तो कुरान से जवाब दूंगा। यानी कितने ऐसे मसाइल। तो कुरान मजीद के असल उसकी गहराई में डूबना है कि लफ्ज़ कुरान का क्या अहमियत रखता है। अगर आप अलहम का तर्जुमा नहीं कर सकते, अलहम का हम क्या तर्जुमा कर सकते हैं, आपको तर्जुमा करें, कहेंगे सारी तारीफ खुद अरबी लफ्ज़ है। उसके अलावा सारी सना अल्लाह के लिए, सना खुद अरबी लफ्ज़ है।
تو کہاں حمد استعمال ہوگا, کہاں تعریف استعمال ہوگا, کہاں ثنا استعمال ہوگا, اتنا آسان تو نہیں. میں خطبہ جمعہ میں کہا تھا نا آپ سے کہ صرف سمجھانے کے لیے الفاظ استعمال کیے جا سکتے ہیں, ورنہ قرآن مجید کا ترجمہ کسی زبان میں یا اس کی حقیقت کو واضح کرنا اتنا آسان نہیں. یہ اللہ کی زبان ہے, عرب کی زبان نہیں ہے. اس میں اللہ نے برکت بھی رکھی ہے. بہرحال اب اس میں اللہ کیا کہہ رہا ہے, اس آیت میں حل بتا رہا ہے کہ لن تنالوا البر. چلیے یہاں سے روکتا ہوں انشاءاللہ, پھر عرض کر دوں گا قرآن مجید کی بات ہے کہ لن تنالوا البر. لن استعمال ہوتا ہے عربی میں اس وقت جب یہ کہا جائے کہ ہرگز ہرگز کسی قیمت پہ کام ہو ہی نہیں سکتا, جب لفظ ہی استعمال ہو. آپ کر سکتے ہیں یہ الگ بات ہے, تنالل تم پا سکتے ہو. لن استعمال ہوتا ہے جب ہی پہ بات ہوتی ہے, یعنی تم کر ہی نہیں سکتے. اس کا ترجمہ کرایا جاتا ہے ہم لوگوں کو ہرگز ہرگز کے ساتھ اردو میں, ہرگز ہرگز یہ کام نہیں ہو سکتا. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم اس وقت تک نیکی بر بھلائی نہیں پا سکتے جب تک تم اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. کیا خرچ کرو معلوم ہے آپ کو؟ پیسہ نہیں, روپیہ نہیں, مال نہیں, دولت نہیں, کوئی چیز نہیں. شریعت نے رکھے نہیں, نہ اولاد نہ مال نہ دو, کچھ خرچ نہیں. کیا خرچ کرنا ہے بھائی؟ پروردگار کیا خرچ کریں اللہ کی راہ میں؟ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, جب تک تم اللہ کی راہ میں اسے نہ خرچ کر دو جس سے تم محبت کرتے ہو. اللہ کوئی لفظ نہیں رکھا, عجیب و غریب لفظ رکھا کہ کوئی چیز نہیں جس سے محبت کر رہے ہو. ممکن ہے کسی کو مال سے نفرت ہو, ممکن ہے کسی کو اولاد سے نفرت ہو جائے, ممکن ہے کسی کو جاؤ شہرت سے نفرت ہو جائے. کہا یہ نہیں ہے کہ تم شہرت یا مال یا دولت کچھ دے دو, کہا کچھ نہیں. جس چیز سے محبت کر رہے ہو, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, جب تک اللہ کی راہ میں اسے نہ تم خرچ کر دو کہ جس سے تم نے محبت کی ہے, اس وقت تک نیکی پا ہی نہیں سکتے. توجہ کیا آپ نے؟ جس سے محبت کر رہے ہو تب تمہاری, تاکہ تمہاری محبت کا امتحان ہو جائے کہ تم کو اللہ سے محبت ہے تو اس شے سے محبت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کچھ نہیں چاہتا, صرف یہ چاہتا ہے کہ جس تم اپنی محبت کو اللہ کی راہ میں دے دو. اسی لیے شریعت کی قربان ہو جائے ہماری جانیں, شریعت اور دین کے اوپر جو پیغمبر اکرم لے کے, اسی لیے کہا گیا اگر کوئی آدمی کسی اور چیز کی محبت میں آپ کسی کو بے چین دیکھیں, عشق کیوں ہوتا ہے اس کی علت ہمارے یہاں یہ لکھی ہوئی ہے کہ اگر کوئی آدمی اللہ کے لیے سے بے چینی چھوڑ دیتا ہے تو اللہ اسے کسی مخلوق کی محبت میں بے چین کر دیتا ہے, اس کو ایک سزا ملتی ہے. اور جو کہ ایک عجیب و غریب دین اسلام, اگر آپ غور کریں کہ یہ میں ہی نہیں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اسے کہ آپ کاش اس کو سمجھیں اور دیکھیں کہ دین کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اتنی لاپرواہی سے اتنا لائٹ دین کو لے لیں. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, تم ہرگز ہرگز اس وقت تک دین کو نہیں پا سکتے جب تک کہ اسے قربان نہ کرو جس تم محبت کرتے ہو. صبح کے وقت سو رہے ہو, اصل میں محبت کے معنی ہوتے ہیں کھچنے کے, محبت کے معنی کھچاؤ کے ہوتے ہیں. صبح سو رہے ہو, نیند سے محبت ہے, اللہ سے محبت ہے تو نیند کو چھوڑ کے اسے اٹھ جاؤ. عورت تم کو کھانے پینے سے محبت ہے, سگریٹ سے محبت ہے, بیڑی سے محبت ہے, پان سے محبت ہے, پائپ سے محبت ہے, سگار سے محبت ہے, ٹھیک ہے. لیکن جب ہماری بات آ جائے رمضان کے اندر, تو وہی میں نے خطبے میں عرض کیا تھا نا کہ ہماری کیا کھانا پینا چھوڑنے کا نام روزہ نہیں ہے, یہ سب سے چھوٹی چیز ہے روزے میں. کھانا پینا چھوڑنا سب سے چھوٹی چیز ہے. تو کہا نہیں ہماری محبت میں, اسی لیے قربت اللہ کہ ہماری محبت میں ہم سے محبت کرو. تو جس سے محبت کرتے ہو اسے قربان کرو. اور چونکہ یہ ماں کی مجلس ہے, میرے والدہ کی ماں کے کتنے حقوق رکھے گئے ہیں کہ وہ ہر شے اپنے بیٹے کے لیے قربان کر دیتی ہے جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے. نیند سے محبت ہے, کون عورت ایسی ہے, کون مرد سونا نہیں چاہتا. بڑے سے بڑا دوست آ جائے, آدمی کو نیند سے محبت نہیں ہوتی, آدمی کو صفائی سے محبت نہیں ہوتی. ممبر کی تہذیب اجازت نہیں دیتی کہ میں ہر بات کو کھول کے کہہ دوں آپ کے سامنے. لیکن اولاد کے لیے کیا کیا ماں قربان کر دیتی ہے ایک عورت. آپ غور کر سکتے ہیں کہ ایک مستقل جب انسان آپ کو پیٹ میں پرورش کرنا ہوتا ہے تو آسان بات نہیں. خیر وہ منزلوں کو طے کرنے کے بعد, یہاں تک کہ اگر خدا نخواستہ اللہ سب کو زندہ رکھے کوئی عورت مر جائے تو جو شہیدوں کی فہرست کہا گیا ہے کہ اگر کوئی اس عالم میں دنیا سے اٹھ جائے کہ جس وقت اس کی ولادت ہو رہی ہو تو وہ بھی شہید ہے. یہ ہماری کو اس کو بدل جائے, شہادت دیا گیا ہے. اللہ اکبر, توجہ فرما رہے. تو اب اس کے بعد جب بچہ پیدا ہو گیا تو پھر عورت کو کس چیز سے محبت ہوتی ہے؟ پھر کسی چیز سے محبت نہیں ہوتی علاوہ اپنے بچے, اپنے اولاد کے علاوہ ماں کو کسی چیز سے محبت نہیں ہوتی. ابھی تھک کے ماں لیٹی, آنکھ لگی ذرا سی, بچہ رویا, اس کو ناگوار نہیں گزرتا. اب آج کل کی بات نہیں کر رہا ہوں, آج کل تو بچے بیبی کیئر میں پلتے ہیں. ہم اتنے اب کیئرلیس ہوتے جا رہے ہیں کہ بیبی کیئر میں بچے پلتے ہیں. اسی لیے اب ان کو دودھ معاف کرانے کی ماں سے کیا ضرورت ہے,
किसी फैक्ट्री में जहाँ दूध बनता है वहां जाके दूध माफ करा ले, किसी सलाह दे दिया मोहम्मद अली तो अब माँ जो अपना सब कुछ कुर्बान कर देती है, आप गौर करिए, सब कुछ कुर्बान कर देती है, सब कुर्बान कर देती है, उसे कुछ अजीज नहीं रहता। अभी थक के सोई, बच्चा रोया, चेहरे पर मुस्कुराहट है, कहीं जाना है, बच्चा रोया, चेहरे पर मुस्कुराहट है। हर वक्त समझिए कि जब तक बच्चा छोटा रहता है तब तक एक तरीके से डिस्टर्बेंस दिमाग में पैदा होता रहता है हर काम के अंदर, और वही बच्चे की बात को मानना आसान बात नहीं होता है। आप किसी दूसरे के बच्चे को ले लें, आप नहीं उसकी परवरिश कर सकते, तो दूसरे के बच्चे की परवरिश कर सकते। एक लफ्ज इस्तेमाल करो, दिमाग अपना बिल्कुल अलर्ट कर लीजिएगा, तैयार होकर सुनिए तो आपको समझ में आएगा। जब दूसरों के बच्चों की परवरिश कर सकते, न अपने बुढ़ों की परवरिश कर सकते। ये भी आसान बात नहीं है, गैरों के नहीं, बुढ़ों की। बाप हो तब ससुर हो तो खैर बहुत बड़ी बात है, सलवात भेजने मोहम्मद वाले तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ससुर की बात तो खैर बहुत एक अलग मौजूद है, तवज्जो कर रहा था। मैं संजीदगी बात की बरकरार रही, इसलिए मैं दूसरे जुमला नहीं कहना चाहता इसी तरह कि आपको बात को ले चल रहा हूँ। तो अपने माँ बाप की कौन बात बर्दाश्त करता है, वो याद ही नहीं करता बचपन में बाप ने माँ ने क्या बर्दाश्त किया। लेकिन चूंकि बाप उस अंदाज से परवरिश नहीं करता जिस अंदाज से माँ करती है, इसलिए कुछ उसके हुकूक अलग भी रखे गए। हर एक हक अपनी जगह है। कहा ठीक है, अगर मुस्तहब नमाज पढ़ रहे हो और माँ पुकार ले तो अब नमाज तोड़ दो। नमाज तोड़ना हराम है, चाहे मुस्तहब हो चाहे वाजिब। अगर मुस्तहब वाजिब तो बात ठीक है, अल्लाह की बात। अगर माँ कह दे मुस्तहब रोजा न रखो तो नहीं रखेंगे, माँ कह दे मस्जिद न जाओ, इसलिए जमात पढ़ना मुस्तहब है, नमाज पढ़ना वाजिब है। माँ कह दे मस्जिद न जाओ, बाप भी कह दे तो नहीं जाएंगे। तो अगर बाप पुकार ले और नमाज आहिस्ता पढ़ रहे हो तो हुक्म यह है कि आवाज को बुलंद कर दो। लेकिन अगर माँ पुकार ले तो नमाज जहां पर पढ़ रहे थे वहीं से तोड़ के, सिर्फ दो जगह नमाज को बीच में, एक जगह तोड़ने का हुक्म है, एक जगह नमाज में दूसरी चीज को दाखिल करने का हुक्म है। बस वो नमाज वाजिब में भी खैर वो हुक्म है। अगर रसूल खुदा को कोई नाम ले ले, आपके कान में बात पड़ जाए तो नमाज पढ़ रहे हैं तो फौरन सलवात पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है, बाज़ उलमा के नजदीक वाजिब है। इसलिए मैंने कहा था कि जोर से सलात दे, रसूल खुदा का नाम आ जाए, मोहम्मद अहमद या ऐसा कोई नाम आ जाए तो कहा गया है कि नमाज, यहाँ तक कि उलमा ने ये लिखा है, मसला ये है कि सूरा खत्म होने का इंतजार मत करो, इसलिए कि सब तो रसूल की बना पर है। मसला ये हम कह रहे हैं गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम, किसी ने कहा मोहम्मद तो ये ना कहिए वलज़्ज़ालिन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद वलज़्ज़ालिन, लेकिन सब तो उन्हीं की बना पर, ये एक अलग मौजू है, ताकि आपने समझे बात आधी छोड़ दी। तो इतना या और या मुस्तहब नमाज का आगे, जब अल्लाह अकबर का मतलब सबसे बड़ा अल्लाह है, बस अब माँ पुकार ले तो फौरन तोड़ के आ जाए। जो आप मुस्तहब नमाज के लिए अल्लाह ने कहा है, वाजिब नमाज के लिए नहीं। वाजिब नमाज तो सिर्फ शादी के बाद बीवी की नहीं छोड़ जाती है। सलवात दे दिया खैर, लोगों से पूछिए आप अगर, खैर हाँ भैया क्या बताएंगे, दाढ़ी आपकी क्या होगा, बहुत दाढ़ी रखते थे शायद, क्या बताए आपको मालूम नहीं है, हमारा निकाह हुआ है परसों। भाई यहाँ तो मैं पूरी दुनिया घुमा करता हूँ इसलिए वहां की बात कर रहा हूँ। तो निकाह क्या होगा, निकाह में शर्त है कि दाढ़ी न रख, और जो किया आपने एक्सक्यूज कितना, और खैर बीच बीच बात आई तो उसे वाजे करता, बात अपने मौजू से ना हटे, इतनी अजमत है। तो अब यहाँ से आप गौर कीजिए तवज्जो से, अल्लाह ने कौन सा लफ्ज रखा है माँ बाप के लिए, कौन सा लफ्ज रखा है, उसे सब पसंद है। हत्ता के उसने कहा सबको सब कुछ कह लेना, लेकिन रब किसी को आप नहीं कह सकते। लफ्ज रब न इस्तेमाल करना किसी के लिए, वो सिर्फ अल्लाह के लिए। तो उसके बाद देखिए तवज्जो कीजिएगा, मैं एक जरा बारीक बात आपके सामने कह रहा हूं कि अल्लाह ने ये नहीं कहा कि जैसे माँ बाप परवरिश करते हैं अल्लाह से दुआ करो, नहीं, वैसे तू उनकी परवरिश कर, कहा नहीं, ऐसा नहीं, जैसे तू परवरिश करता है ये नहीं। अल्लाह ने कहा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बायानी सगीरा, परवरदिगार तू उनकी ऐसी परवरिश कर, ऐसी तरबियत कर जैसे उन्होंने बचपन में मेरी परवरिश की है। यानी जो सिफत उनकी थी माँ बाप की, उस सिफत के लिए अल्लाह से गुजारिश की जा रही है कि तू उस सिफत को उनके लिए इख्तियार करो। रब्बिरहमहुमा कमा, परवरदिगार उन दोनों पर ऐसा रहम कर, कमा रब्बायानी सगीरा, जैसे उन्होंने मुझे बचपन में पाला, यानी जैसे मेरे माँ बाप मेरे लिए थे वैसे तू उनके लिए बन जा। इतनी बड़ी सिफत है ना, अल्लाह से कहा जा रहा तू ऐसा बन जा।
ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، سب والدین کے لیے آیتیں ہیں نا، مسلسل آیات کریمہ. ایسی بات نہیں ہے، بس یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اگر کسی کا دم نکل رہا ہے، رسول خدا خود ایک آدمی کے دم نکلتے وقت حاضر ہو گئے، اس کا دم نہیں نکل رہا تھا، لوگ گھنٹوں سے پریشان تھے، تڑپ رہا تھا، دم اس کا اٹکا ہوا تھا. پیغمبر اکرم خود آئے اس کے پاس، لوگوں نے کہا یا رسول اللہ وہ بڑی اذیت میں ہے، بڑی تکلیف میں ہے، اس آدمی کا دم نہیں نکل رہا ہے، آپ آ کے کچھ اس کے ساتھ ایسا رحم کر دیں، کچھ پڑھ دیں کہ اس کا دم آسانی سے نکل جائے. پیغمبر آئے، اس آدمی کو دیکھا، کہا اس کا دم نہیں نکل سکتا آسانی سے، یہ اسی اذیت پہ رہے گا. کہا کیوں؟ کہا کہ اس کی ماں ناراض ہے، اس کی ماں ناراض ہے. دیکھا یہ بات ہے. تو پیغمبر نے ماں کو بلایا، اور کہ پیغمبر نے اپنا اختیار نہیں استعمال کیا کہ پیغمبر آرام سے کچھ کر دیتے دم نکل جاتا ہے. کہا نہیں، پیغمبر بھی تو کر سکتے تھے، ایک حکم دے دے. ماں کو بلا کے راضی کیا، جب ماں راضی ہوئی تو آرام سے اس کا دم نکلا. توجہ کیا؟ کتنے واقعات آپ کو ایسے ملیں گے. دو بھائی تھے، دو بھائیوں کا تذکرہ ملتا ہے، دو سگے بھائی. ماں بیمار تھی، دونوں ماں کی تیمارداری کر رہے تھے، ماں کی تیمارداری کرتے تھے. ماں بہت بیمار تھی، ماں کی خدمت کرتے تھے. دونوں بھائی لائق تھے، عبادت کرتے تھے، ماں کی خدمت کرتے تھے. دونوں نے ڈیوٹی بانٹ لی تھی، ایک رات ایک عبادت کرتا تھا، ایک رات ایک ماں کی خدمت کرتا تھا. دوسری رات جب آتی تھی تو دوسرا بھائی جو پہلی رات عبادت کر رہا تھا وہ ماں کی خدمت کرتا تھا، جو ماں کی خدمت کرتا تھا وہ عبادت کرتا تھا. ویسے ایک ایک رات دونوں نے بانٹ لی تھی. ہر آدمی کا اپنا اپنا شوق ہوتا ہے، اپنا اپنا انداز ہوتا ہے. ایک بھائی ذرا نماز روزے دعاؤں کا زیادہ شوقین تھا، ہوتا ہے، اچھی بات ہے، بری بات نہیں. اس نے اپنے دوسرے بھائی سے کہا، جب اس کے ماں کی خدمت کا نمبر تھا تو اس نے یہ کہا کہ بھائی ٹھیک ہے، آج تم عبادت کر لو، ارے آج تم ماں کو دیکھ لو، ہم ایک رات اور عبادت کر لیتے. آج تم ماں کو دیکھ لو، ایک رات اور ہم عبادت کر لیتے. تو اس نے 2 رات ماں کی خدمت کی اور اس نے 2 رات عبادت کی. قدرت کی آواز آئی کہ میں نے اس بھائی کو جو عبادت کر رہا تھا اس کے طفیل میں بخشا ہے جو ماں کی خدمت کر رہا تھا. یہ ہے انسان کے لیے معمولی بات نہیں. بہت شریعت میں سب نہیں لوگ کہتے ہیں کہ ہم کو آزادی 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 کس چیز کی. انشاءاللہ اس موضوع پر بھی پڑھوں گا کہ انسان کو کتنے الفاظ کے ذریعے سے ہمیں ہماری زندگی میں دھوکہ دیا جاتا ہے. اور اس الفاظ کو سن کو، جس الفاظ کو ہم اپنے لیے ٹونک سمجھتے ہیں وہ ہمارے لیے زہر. یہ ہے ماں کی عظمت اور مرتبہ جو فرمائی آپ نے. اور جب اتنی ماں کی عظمت ہے تو کہا گیا الجنت تحت اقدام امہاتکم، جنت تمہاری ماؤں کے پیروں کے نیچے رکھی گئی ہے. یعنی ماں اگر چاہے تو لڑکے کی زندگی کو جنت بنا دے، اور ماں اگر چاہے تو لڑکے کی زندگی کو جہنم بنا دے. ماں کے ہاتھ میں. ماں اگر صحیح پرورش کرتی، شروع سے اب تک امانت رہتی ہے اس کے حوالے، اتنے اللہ نے مراتب رکھے ہیں، اس لیے نہیں رکھی. تو آپ سوچئے کہ جب اتنی عظمت ماں کی ہے جس کے پیروں کے نیچے جنت ہے، تو جو اس کی ماں ہوگی جو جنت کے سردار ہیں، جب ان کی ماں ہوگی جنت کے سردار، تو اس کی ان کی عظمت کون سمجھ سکتا ہے. اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ امام کی جنت ماں کے پیروں کے نیچے، میں تو اپنی حد کے اندر بولنے کا عادی ہوں، لیکن اتنا جانتا ہوں کہ جنت اس کی ماں کے قدموں کے برابر بھی نہیں ہے. ماں وہ ہے کہ جنت اس کی ماں کے قدموں کے برابر بھی نہیں ہے. اسی لیے اس کے چاہنے والے ایسے ہیں کہ ہمیں جنت سے زیادہ سیدہ کے نقش قدم پہ آ رہے ہیں. توجہ کیا؟ اور جب وہ دنیا سے جائیں گے تو ماں کے ایک مرتبہ، اس لیے میں نکل پڑا تھا نا، فرشتے اگر روتے ہیں تو یتیم بچے کو رونے پر نہیں روتے اگر باپ اٹھ جائے، لیکن اگر کوئی ماں جس کے نہ ہو اور جب وہ بچہ اٹھتا ہے اور رات کو روتا ہے ماں کو یاد کر کے، تو فرشتے عبادت چھوڑ کے رونے لگتے ہیں. فرشتوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے کہ یہ بچہ ماں کو یاد کر رہا ہے. اللہ اکبر. یہ ماں کی اہمیت ہوتی ہے اور ماں کی عظمت اتنی. جب کسی کے سر سے اگر ماں کا سایہ اٹھ جائے اور وہ رونے لگے تو فرشتے رونے لگتے ہیں. اللہ اکبر. اسی لیے ماں کے بعد حسنین کا عجیب عالم تھا کہ جب دنیا سے جانے لگی تو اس وقت بھی کھانے اور پینے کا انتظام کر دیا، اور کنیز سے یہ کہہ دیا کہ جب میرے بیٹے آ جائیں تو دیکھو پہلے ہی ہم میرے مرنے کی خبر نہ دے دینا، بلکہ انہیں کھانا اور پانی دے دینا، اور اس کے بعد پھر آ کے تم میں حجرے میں جا رہی عبادت کرنے کے لیے، اس کے بعد آ کر آواز دینا، اور آواز دے کے
دینا. اگر جواب آئے تو سمجھ لینا کہ سیدہ اس دنیا میں ہے. اگر جواب نہ آئے سمجھ لینا میں بابا سے ملاقات کرنے کے لیے چلی گئی. اللہ اکبر. شہزادوں نے آ کے قدم رکھا. جتنے شہزادے آئے ایک مرتبہ دسترخوان لگایا گیا. دسترخوان لگانے کے بعد جب کھانا رکھا گیا, کھانا رکھنے کے بعد بچوں نے کنیز کے چہرے کو حسرت سے دیکھا اور دیکھ کر کہہ لے کیا تم نے کبھی یہ دیکھا ہے کہ ہم نے ماں کے بغیر کھانا کھایا؟ اللہ اکبر. جب بار بار اصرار کیا تو کہا نہیں, ہم کھانا نہیں کھا سکتے جب تک ہماری ماں نہیں ہوں گی. بس میں وقت زیادہ ہو گیا ہے, میں طویل نہیں پڑھوں گا آپ کے سامنے مسائل. اس کے بعد جب وہ منزل آئی, ہاں روایتوں میں یہ ضرور ملتا ہے کہ حسین ابن علی نے پہلے پوچھا تھا کہ میری ماں کہاں ہے. اسی لیے جب ایک مرتبہ علی نے جنازہ تیار کیا اور علی جیسا آدمی جو خیبر و خندق کے بڑے بڑے معرکے سر کر چکا تھا, ایک مرتبہ چیخ کے رونے لگا. جب میت تیار کر لی تو باہر آ کے بڑے زوردار آواز سے مولا رونے لگے. ایک مرتبہ اصحاب نے بڑھ کے پوچھا, آقا ہم نے آپ کو کبھی اتنی بے دردی سے روتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ نے بڑے بڑے معرکے فتح کیے لیکن کبھی آپ کو یہ نہیں دیکھا کہ آپ اس طرح رو رہے ہوں. یہ کیا بات ہے کہ آپ اتنی بے چینی سے رو رہے ہیں؟ ایک مرتبہ علی نے فرمایا کہ ہائے پہلو جو زخمی تھا سیدہ کا, چھپا کے دنیا سے چلی گئی, مجھے وہ زخم دکھایا تک نہیں. اللہ اکبر. اور اس کے بعد جب آپ نے جنازہ تیار کر لیا تو دونوں شہزادوں کو بلایا اور دونوں شہزادے آئے, بلکہ شہزادیاں بھی ساتھ میں آئیں. جناب زینب گئی, ماں کے چہرے کو دیکھا, ماں سے آخری رخصت ہو لی. آخری بار ماں کو سلام کر لیا. ام کلثوم نے آ کے سلام کر لیا. جب سب رخصت ہو چکے تو بڑا شہزادہ بھی بڑا, اور بڑھنے کے بعد ماں کو سلام کیا, رخصت ہو لیے. حسن بھی رخصت ہو چکے, لیکن ایک شہزادہ ایسا تھا کہ جو کھڑا رہ گیا اور کھڑے ہونے کے بعد کہا, اماں جب آج ہم گھر میں آئے تو آپ نے اس طریقے سے آغوش پھیلا کے نہیں بلایا جیسے پہلے بلاتی تھی. بس جب آپ جا ہی رہی ہیں تو اسی طرح مجھے بلا لیجئے جس طرح آپ زندگی میں بلایا کرتی تھی. ایک مرتبہ سیدہ نے آغوش پھیلائے, اے میرے کربلائی شہزادے میرے قریب آ جا. حسین نے ماں کے گلے کو بوسا دیا, پیشانی کو بوسا دے کے خدا حافظ کہا. میں کہوں گا کہ حسین ابن علی جب آپ جنازے پر ماں کے آئے ہیں تو یہ عالم ہے, لیکن جب سیدہ آپ کے جنازے پر آئیں گی بدن تیروں سے چھلنی ہوگا, سر کٹ رہا ہوگا, پیشانی زخمی ہوگی. الہی و سیدی و مولائی پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ محمد کے درجات میں اضافہ فرما. پروردگار جو حضرات دنیا سے جا چکے ہر ایک کے درجات میں اضافہ فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ ہمارے بچوں کو محبت اہل بیت کا قائم رکھ, ان کو حسن عمل کی توفیق عطا فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ اس پار و پرآشوب دور میں ہر بات کو حق و صداقت کے ساتھ سمجھنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ کہ روزگار کے لیے پریشان ان کو باعزت روزگار مہیا فرما. جو روزگار کے لیے پروردگار روزگار سے لگے ان کو باعزت روزگار مہیا فرما. جو مقروض ان کے قرض کو ادا فرما دے. سارے دفتر کو اس قرضے سے بخشش فرما. پروردگار ہماری بہنوں کو اس پر عفت عطا فرما. ہمارے جوانوں کو پروردگار جو اعمال خیر کا راغب ہیں ان کو اعمال خیر کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے مراکز کو مضبوطی عطا فرما. ہمیں مبارک قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے علماء مراجع کے سائے کو ہمارا سر پر قائم و دائم رکھ. ہمیں زمانہ ظہور میں تاجیل فرما. ہم کو ان کے غلاموں میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.